दोस्तों, आज माह रमज़ान की 25 तारीख है और तीसरी ताक रात है। लेकिन आप लोगों के लिए आज एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूँ। आज रात लैलतुल कद्र की रात है। अब आप में से बहुत से लोग ये बात कहेंगे कि आपको कैसे पता कि आज की रात लैलतुल कद्र की रात है। मेरे देखने वाले मुझे जानते हैं अच्छी तरह से कि मैं अभी हाल ही में रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने के शुरू के अशरे में दूसरे रोजे को मैं उम्रे के सफर के लिए चला गया था। अल्लाह वालो, मदीने पाक में जब मेरे उस दरबार में हाजिरी हुई तो वहां से मुझे ये तोहफा मिला था कि 25 तारीख को लैलतुल कद्र की रात है। और मैं आप सब लोगों को मैं कसम उठा के कहने को तैयार हूँ कि आज लैलतुल कद्र की रात है। जो लोग मुझे जानते हैं, जो लोग मेरी बात पर भरोसा करते हैं, उनसे मैं यही कहूँगा कि आज की ये वीडियो मुकम्मल देखें। और जो मुझ पर भरोसा नहीं करते, मैं उनको ये कहूँगा कम से कम 4 नफिल तो लाजमी पढ़ लेना और आप लोगों को शहादत खुद मिल जाएगी कि लैलतुल कद्र की रात 25वीं शब की रात में है। और अल्लाह वालो, ये एक बात और आपको बता दूं कि अगर आप लोग खुद किसी मशरूफियत की वजह से इबादत ना कर पाए तो आप लोग मुझे भी कमेंट सेक्शन में अपनी आरजू के मुतालिक, अपनी दुआओं के मुतालिक, या फिर आप जो हाजत चाहते हैं उसके मुतालिक मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं तो इस रात को भरपूर किस्म की इबादत करने वाला हूँ और मेरे घर वाले भी इबादत करेंगे। मेरी जौज़ा और जो मेरी वालिदा मोहतरमा हैं, मेरे भाई हैं, हम सब इस रात को बड़ी शिद्दत से जो है वो इबादत में गुजारेंगे। रब को राज़ी करने की हर मुमकिन कोशिश करेंगे। तो लिहाजा अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोग मेरी दुआओं में शामिल हो जाएं तो आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में, बिलखसूस कमेंट सेक्शन में आपने लाजमी अपना नाम भी बताना है। अपना नाम बता दें, वालिदा का नाम बता दें या फिर नाम बता दें सिर्फ, और अपने जो हाजत के मुतालिक बता दें कि रिज़्क का मसला है या शादी का मसला है या बे औलादी है या फिर अपना घर चाहते हैं। जो भी आप लोग चाहते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर आप लोग लाजमी अपनी हाजतों के मुतालिक बताएं। मैं अपनी दुआओं में लाजमी आप लोगों को शामिल करूंगा। इंशाअल्लाह वजीफ़ा भी बताऊंगा, जो मैं पढ़ूंगा वो भी मैं आपको आगे बता दूंगा, क्योंकि आज का वजीफ़ा जो है वो बड़ा होने वाला है। छोटा तो होगा नहीं, क्योंकि इबादत की रात जब बड़ी है और मांगना भी बड़ा है, हमारी हाजतें भी बड़ी हैं, तो वजीफ़ा भी बड़ा ही होगा। तो लिहाजा जब तक कि आपके पास मौका है कमेंट सेक्शन में अपना लाजमी बताएं अपने मुतालिक, मैं लाजमी आपके लिए दुआ गो रहूंगा। अच्छा, इसका यह मकसद नहीं है कि 25 की रात अगर लैलतुल कद्र की रात है तो आप लोग 27 की रात को इबादत ना करें। देखें, वो भी ताक रात है, उसकी बड़ी फजीलत है। ताक रातों की इबादत ज़्यादा से ज़्यादा कबूल होती है और अल्लाह पाक अपने बंदों के करीब से करीब तर होता है। तो लिहाजा कोशिश करें कि बाकी रातों में भी इबादत करें, लेकिन आज गोल्डन पीरियड है, आज का गोल्डन चांस है। आज आपको चांस मिस नहीं करना। और अगर कोई मसरूफियत है, मैंने आपको बता दिया, मुझे आप लोग बता दें कमेंट सेक्शन में मेरी ये हाजत है, या फिर आप लोग चाहते हैं कि मैं आप लोगों के लिए दुआ पढ़ूं, आप लोग मुझे उस काबिल समझते हैं, तो फिर कमेंट सेक्शन में लाजमी कहिएगा। इंशाअल्लाह आपका नाम लेके आपके लिए दुआ करूंगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन लाजमी आसानी फरमाएगा। अब अल्लाह वालों, अमल की तरफ चलते हैं। अमल बहुत नायाब है, और जब मैंने इतनी बड़ी कसम खाने को मैं तैयार हूँ कि मैं रब्बे ज़ुलज़लाल की कसम खा के ये बात बोलता हूँ कि आज लैलतुल कद्र की रात है, मुझे शहादत दी गई है कि अपने बंदों को बताओ, अपने मुरीदीन को बताओ, अपने जो व्यूअर्स हैं उनको बताओ। तो अल्लाह वालों, मैं आप तक ये बात पहुँचा रहा हूँ। जितनी ज़्यादा उम्मत की खिदमत हो करनी चाहिए, तो आप लोगों ने भी ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्त रिश्तेदारों को बताना है। कम से कम 10 लोगों तक तो लाजमी ये पैगाम पहुँचाएं। आज लैलतुल कद्र की रात है, आज की रात हरगिज़ भी गफलत में नहीं गुजारना। और जो मेरे बहन भाई मुझ पर भरोसा करके आज की रात इबादत करेंगे, वो रोज़े महशर इसको देख लेंगे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जब उनको बताएगा कि हाँ, तूने लैलतुल कद्र की रात में इबादत करी थी, तो तुझ तक शहादत गई थी, वो बिल्कुल ऑथेंटिक गई थी, बिल्कुल सही गई थी। तो अल्लाह वालों, आज आप लोगों ने लाजमी इबादत में वक्त गुजारना है। तो अल्लाह वालों, आज वक्त ज़ाया किए बगैर आप लोगों ने ये खास अमल, ये खास वजीफ़ा पढ़ना है। और जो इबादत मैं आपको बता रहा हूँ लैलतुल कद्र की रात की, वो आप लोगों ने लाजमी पढ़नी है, हर सूरत करनी है, बिल्कुल भी आप लोगों ने छोड़नी नहीं है। अल्लाह वालों, अगर छोड़ी तो पछताओगे,
अगले साल फिर पता नहीं ये रात नसीब हो या ना हो। 25 की रात तो शायद नसीब हो जाए, लेकिन लैलतुल कदर की रात नसीब हो या ना हो, आज अपने दोस्तों को भी बताइएगा। आज इस वीडियो को अपने तमाम अजीजों अकारिब, जिनको आप लोग अपनी जिंदगी में इम्पोर्टेंस देते हैं, उनको खुद भी बताएं और मेरी ये वीडियो भी भेजें। मैं खुदा की कसम खा के ये बात कहता हूँ कि आज की रात लैलतुल कदर की रात है। आज की रात आप लोग खजाने लूट लो। आज का वो गोल्डन पीरियड आपको मिल रहा है, वो गोल्डन चांस आपको मिल रहा है कि रब फरमा रहा है कि आज तू इबादत करेगा तो 1000 महीनों के बराबर तेरी इबादत को कबूल किया जाएगा। तो अल्लाह वालो, ऐसे मौके बार बार नहीं मिलते, ऐसे मौके अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें फरहम करे। अब आप कहेंगे कि मुझे कैसे पता चला? बात यह है कि ये रूहानियत की बात है। जो लोग रूहानियत के मंजिलों पर चलते हैं, जो लोग उस राह के मुसाफिर हैं, उनको इस बात का बाखूबी अंदाज़ा होता है कि लैलतुल कदर की रात कब हो रही है। उनको तोहफों में यह रातें दी जाती हैं, बताई जाती हैं कि अपने मुरीदों तक यह बात पहुंचा दो, अपने अजीज़ों अकारिब तक यह बात पहुंचा दो। तो मैंने आप लोगों तक यह बात पहुंचा दी है। अल्लाह वालो, अब आप लोगों ने आज लैलतुल कदर की रात में क्या करना है वो आप लोग ध्यान से मुलाहिजा करें। आज लैलतुल कदर की रात है, बार बार कह रहा हूँ, लैलतुल कदर की रात। मैं ये नहीं बताता उस रात की अजमत क्या है, आप लोग जानते हैं। मैंने पिछले साल जो बताया था कि 27वीं ही रात लैलतुल कदर की रात है, और वही रात निकली थी, शहादतें मिली थीं। जो उस रात की पहचान बताई गई है, हल्की सी बारिश होगी, ठंडी ठंडी रात होगी, वो सब चीज़ें आप लोगों को आज की रात में देखने को मिल जाएंगी। और अल्लाह वालो, आज की रात आप लोगों ने लाजमी सलातुल तस्बीह पढ़नी है। सलातुल तस्बीह की नमाज आप लोगों ने आज लाजमी पढ़नी है। अल्लाह वालो, जिन लोगों को सलातुल तस्बीह की नमाज नहीं आती, उन लोगों को बता दूं मैं कि किस तरीके से पढ़नी है। क्योंकि आज रात एक बार तो लाजमी आपने सलातुल तस्बीह की नमाज पढ़नी है। सलातुल तस्बीह की नमाज के अंदर हम एक तस्बीह पढ़ते हैं, सुभान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। ये एक तस्बीह पढ़ी जाती है जो हम लोग हर रकात में, हर मूवमेंट में पढ़ते हैं। जैसे पहले अल्लाहु अकबर करा, अल्लाहु अकबर करने के बाद आप लोगों ने सना पढ़ी, उसके बाद आप लोग 17 मरतबा ये तस्बीह पढ़ेंगे, सुभान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। ये आप लोग तस्बीह 17 बार आप लोग 17 मरतबा पढ़ेंगे, 17 टाइम्स पढ़ेंगे। 17 बार आप लोगों ने पढ़ ली। उसके बाद फिर आप लोग सूरतुल फातिहा शरीफ पढ़ेंगे। उसके बाद जो सूरत आपने मिलानी हो वो सूरत आप मिलाएंगे। उसके बाद फिर आप लोगों ने फिर दोबारा से इसी आयत को पढ़ना शुरू करना है, सुभान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। इसी तरीके से आप लोग पढ़ेंगे और 15 बार पढ़ेंगे। फिर आप लोग रुकू में चले जाएंगे, सुभान रब्बी अल अज़ीम पढ़ेंगे। इसको आप 7 बार पढ़ेंगे इस तस्बीह को। फिर दोबारा से आप लोग सुभान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। ये फिर दोबारा से आप लोग 17 बार पढ़ेंगे। इस तरीके से आप लोग फिर दोबारा कौमे में खड़े होंगे, जो है आप लोग पढ़ते हैं कौमे में। और जैसे आप लोगों ने रुकू में पढ़ा सुभान रब्बी अल अज़ीम समी अल्लाहु लिमन हमीदा, ये आप लोगों ने जब कर लिया, आप लोग कौमे में खड़े हो गए। रब्बना वलकल हम्द जब आप लोगों ने पढ़ लिया, उसके बाद फिर दोबारा आप लोगों ने 15 बार यही तस्बीह पढ़नी है, सुभान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। यहाँ तक पढ़ेंगे और 15 बार ये पढ़नी है, ठीक है। फिर दोबारा आप लोग अल्लाहु अकबर कहेंगे, सजदे में जाएंगे, सुभान रब्बी अलाला पढ़ेंगे। सुभान रब्बी अलाला 7 बार पढ़ें या 5 बार या 3 बार, जितनी बार आप लोग पढ़ते हैं। उसके बाद फिर दोबारा 15 बार आप लोग सुभान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर पढ़ेंगे। इसी तरीके से फिर जब आप लोग जलसे में बैठेंगे तो फिर दोबारा आप लोग, क्योंकि उसमें तो कुछ पढ़ते नहीं है, खामोश बैठते हैं, तो आप लोगों ने डायरेक्ट 15 बार ये तस्बीह पढ़ना शुरू करनी है, सुभान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। फिर दोबारा 15 बार पढ़ेंगे। फिर दोबारा अल्लाहु अकबर कह के आप सजदे में जाएंगे। सुभान रब्बी अलाला को आप लोग पढ़ेंगे 7 बार, 3 बार, 5 बार, जितनी बार आप लोग पढ़ते हैं। उसके बाद फिर दोबारा से आप लोग यही
جو ہے وہ تسبیح سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کی یہ تسبیح آپ پھر دوبارہ 15 بار پڑھیں گے۔ اب یہ ایک رکعت آپ کی مکمل ہو گئی۔ اب جب آپ لوگ دوبارہ کھڑے ہوں گے تو اللہ اکبر کرتے ہوئے جب آپ کھڑے ہوں گے تو آپ نے تکبیر اٹھانی تو نہیں ہے لیکن پڑھنی ہے، تو پھر دوبارہ جب آپ نیت باندھیں گے تو آپ 17 بار پھر دوبارہ سے یہی تسبیح پڑھیں گے، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس کے بعد سورۃ الفاتحہ پڑھیں گے، پھر دوبارہ سورت ملائیں گے اور پھر دوبارہ 15 بار آپ لوگ اسی طریقے سے پڑھنا شروع کر دیں گے جس طرح میں نے آپ کو بتایا تھا۔ تو اللہ والو صلاۃ التسبیح کی نماز کا طریقہ ہے، یہ آج کی رات آپ لوگوں نے ایک بار لازمی 4 رکعتوں والی یہ صلاۃ پڑھنی ہے۔ یہ 4 رکعتوں کی صورت میں پڑھی جاتی ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے کوشش کرنا ہے زیادہ سے زیادہ استغفار کریں۔ جو ہمیں شیڈیول ملا ہے، جو ہمیں عبادت کا طریقہ بتایا گیا ہے، وہ آپ نے کم سے کم 1000 مرتبہ، کم سے کم 1000 مرتبہ اپنے استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ یعنی استغفر اللہ 1 بار ہو گیا، استغفر اللہ 2 بار ہو گیا، اس طریقے سے آپ لوگوں نے کم و بیش 1000 مرتبہ استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ جب آپ لوگ 1000 مرتبہ استغفر اللہ پڑھ لیں، اس کے بعد پھر کوشش کرنی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات پاک پہ آپ لوگ درود پاک پڑھیں۔ درود پاک آپ لوگوں نے لازمی پڑھنا ہے اور درود ابراہیمی ہی پڑھیے گا، کیونکہ یہی وہ درود ہے جو سب سے بہترین درود ہے اور اللہ پاک کی بارگاہ میں ہر دم یہ درود پاک قبول ہے۔ تو کوشش کریں کہ آپ لوگ درود ابراہیمی کو ہی ترجیح دیں اور درود ابراہیمی ہی پڑھیں، کیونکہ یہ وہ درود ہے جو سب سے خاص درود ہے، جو اللہ رب العالمین کا پسندیدہ درود ہے۔ تو آپ لوگوں نے درود ابراہیمی پڑھنی ہے۔ کتنی بار پڑھنی ہے؟ کوشش کریں کہ اس کو کم سے کم 313 بار تو پڑھیں۔ اس سے زیادہ پڑھیں گے تو زیادہ اچھا ہے، لیکن کم سے کم 313 بار آپ لوگوں نے لازمی درود ابراہیمی کو پڑھنا ہے۔ اب اللہ والو درود ابراہیمی بھی آپ لوگوں نے پڑھ لیا، استغفر اللہ بھی آپ لوگوں نے پڑھ لیا۔ اب آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے اپنے رزق کے لیے، رزق میں خیر و برکت کے لیے، رزق میں وسعت کے لیے، رزق میں اللہ رب العالمین بے پناہ کی برکت عطا فرمائے، اس لیے سورۃ الاخلاص شریف کا ورد کرنا ہے۔ سورۃ الاخلاص کا ورد کرنے کا کہا گیا ہے اور کم سے کم 10,000 مرتبہ پڑھنے کو کہا گیا ہے، لیکن کم سے کم 1000 مرتبہ پڑھیں اور زیادہ سے زیادہ 10,000 کی تعداد میں پڑھنے کا حکم ہے۔ اگر کوئی شخص یہ سورۃ الاخلاص شریف یعنی قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، بہت ہی پیاری سورۃ الاخلاص کو پڑھتا ہے تو اللہ والو اس کے رزق کو بڑھا دیا جاتا ہے، پورے سال کا رزق اس کی جھولیوں میں ڈال دیا جاتا ہے، پورے سال کے رزق سے مالا مال کر دیا جاتا ہے، پورے سال اس کے اوپر رزق چھما چھم بارش کے قطروں کی طرح برسنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اللہ والو آپ لوگوں نے سورۃ الاخلاص شریف کا لازمی ورد کرنا ہے، سورۃ الاخلاص لازمی پڑھنی ہے۔ یہ بہت ہی خاص صورت ہے، یہ بہت ہی بہترین صورت ہے، کیونکہ اس صورت کا پڑھنے والا اللہ رب العالمین کے قریب ہو جاتا ہے۔ اللہ پاک نے فرمایا جو شخص بھی اس سورہ مبارکہ کو پڑھتا ہے، جو شخص بھی سورۃ الاخلاص کو 1 بار پڑھتا ہے تو اس کو 10 سپاروں کا ثواب ملتا ہے۔ اور آج کی رات کون سی ہے؟ آج کی رات لیلۃ القدر کی رات ہے۔ آج کی رات میں خوب عبادت کریں، اپنے گھر والوں کے لیے مانگیں، اپنے رزق کے لیے مانگیں، کیونکہ یہ وہ رات ہے جس رات کو لوگ ہزاروں سال تک تلاش کرتے ہیں تو نہیں ملتی، اور ہمیں یوں ہی مل رہی ہے، اس لیے آپ لوگوں کو قدر نہیں ہوگی۔ تو اللہ والو میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ آپ لوگ اس طرح سے پڑھیں، اللہ پاک لازمی آسانی فرمائے گا۔ آج مانگ لو جتنا مانگنا چاہتے ہو، جیسا مانگنا چاہتے ہو مانگ لو، اور جو عبادت میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ آج کی رات لازمی کریے گا۔ اب دوستو آپ لوگوں نے سورۃ الاخلاص شریف کو بھی پڑھ لیا، اب آپ لوگوں نے اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے کلمہ شریف کا ورد کرنا ہے، کلمہ پڑھنا ہے۔ کلمہ کون سا؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ یہ کلمہ آپ لوگ پڑھیں گے، یہ کلمہ ہمارے دین کی بنیاد بھی ہے، اور اس کلمے کو جتنا زیادہ پڑھا جائے گا اتنا زیادہ آپ لوگوں کے لیے فائدہ ہے۔ کم سے کم اس کلمے کو جو پڑھنے کو کہا گیا ہے وہ بھی 1000 مرتبہ پڑھنے کو کہا گیا ہے۔ اب اللہ والو پھر سے ایک بار نوٹس کر لیں کہ صلاۃ التسبیح کی نماز پہلے پڑھنی ہے آپ لوگوں نے۔ صلاۃ التسبیح کی نماز جب آپ لوگ پڑھ لیں
تو درود شریف کا ورد کرنا ہے، نبی پاک کی ذات پاک پہ درود پاک۔ یہ دیکھیں درود پاک بہت خاص ہے، درود پاک پڑھنا بہت خاص ہے، بہت مجرب عمل ہے۔ اور درود پاک یہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پہ سلامتی بھیجی جاتی ہے، نبی پاک کے ماں باپ پہ سلامتی بھیجی جاتی ہے، اور جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر، ان کے جو جد امجد ہیں ان پر سلامتی بھیجی جاتی ہے۔ اس طریقے سے نبی پاک کی آل پر سلامتی بھیجی جاتی ہے جو اہل بیت ہیں اس وقت موجود ہیں، تو لہٰذا درود ابراہیمی ہی پڑھیے گا۔ سورۃ الاخلاص جو آپ کو بتائی گئی ہے 1000 مرتبہ، وہ اسی طریقے سے پڑھی جائے گی، اور کلمہ شریف جو آپ کو بتایا گیا ہے اس کو بھی 1000 مرتبہ ہی پڑھنے کی کوشش کریے گا، انشاءاللہ اللہ پاک لازمی آپ کے لیے آسانی فرمائے گا۔ اللہ والو، جو زیادہ تر معاملات ہمارے ہوتے ہیں وہ رزق کے حوالے سے ہوتے ہیں، اس لیے آخر میں آپ لوگوں نے اللہ الصمد پڑھنا ہے۔ یہ اللہ الصمد یہ بہت ہی خاص وظیفہ ہے اللہ الصمد کا۔ اب اللہ الصمد پڑھنے میں بھی کیونکہ آسان ہے، اللہ الصمد 1 بار ہو گیا، اللہ الصمد 2 بار ہو گیا، تو اس طریقے سے آپ لوگ اللہ الصمد کو پڑھیں گے۔ اور اللہ الصمد کو کتنی بار پڑھیں گے؟ کم و بیش اللہ الصمد کو آپ لوگ 14 تسبیحاں پڑھیں گے، یعنی 1400 مرتبہ آپ لوگ اللہ الصمد پڑھیں گے۔ کوئی چھوٹا موٹا صدقہ جو آپ کی بیسات کے مطابق ہو، جو آپ کی جیب پر بھاری نہ پڑے، وہ آپ نے لازمی چھوٹا موٹا صدقہ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ اللہ والو، آپ لوگوں کو ایک اور بات بتا دوں، جو نوافل پڑھیں گے آج، وہ کم و بیش آپ نے کم سے کم 8 نوافل پڑھنے ہیں۔ 8 نفل ہر صورت آپ لوگوں نے پڑھنے ہیں، 8 سے کم نہیں پڑھیے گا۔ 8 2 کر کے 8 پڑھے جائیں گے، 4 کر کے نہیں، 2 کر کے 8 پڑھے جائیں گے، اور یہ آپ نے لازمی پڑھنے ہیں۔ اور کس طریقے سے پڑھیں گے؟ پہلے 2 رکعت نفل نماز کی آپ لوگ جو نیت کریں گے، دیکھیں سماعت کر لیں، کہیں پرچے پہ لکھ لیں، ویڈیو کو سیو کر لیں تاکہ آپ کو فائدہ ہو، کیونکہ یہ جو 2025 ہے اس کے اندر جو رمضان آیا ہے، یہ 25ویں روزے کو شب قدر لیلۃ القدر ہمیں مل رہی ہے۔ اب اگلے سال کب ملے نہیں پتا، کہیں ایسا نہ ہو کہ اگلے سال آپ ویڈیو دیکھیں اور مجھے بد دعائیں دیں کہ حضرت نے تو اتنی بڑی بڑی قسمیں کھائی تھیں اور 25 کو نہیں ہے۔ میں 2025 کی بات کر رہا ہوں، جو ابھی چل رہا ہے 2025، اور ویڈیو کا ٹائم دیکھ لیجئے گا کہ ابھی اپلوڈ ہو رہی تو 2-4 گھنٹے پرانی ہی ویڈیو ہوگی، تو یہ آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ 1 سال بعد اگر آپ دیکھ رہے ہو تو میری گارنٹی نہیں ہے۔ اب اللہ والو، آپ لوگوں نے اللہ الصمد کو پڑھ لیا، اب آپ نے نوافل کس طریقے سے پڑھنے ہیں؟ پہلے 2 رکعت نفل کی نیت کریں گے کہ نیت کرتا ہوں 2 رکعت نفل کی اپنے رزق میں خیر و برکت کے لیے، رزق کی برکت کے لیے، رزق میں خوشحالی کے لیے آپ لوگ یہ نیت کریں گے اور پڑھیں گے۔ پہلے جو رکعت ہوگی اس میں سورۃ الفاتحہ پڑھی جائے گی، اور اس کے ساتھ سورۃ القدر، یعنی جو سورۃ القدر ہے، شب قدر کے لیے ہی سورت نازل کی گئی ہے، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، اس والی سورہ مبارکہ کو پڑھیں گے۔ اور کتنی بار پڑھنا ہے؟ صرف 1 بار پڑھنا ہے، 1 بار سورۃ الفاتحہ، 1 بار سورہ قدر، اور جیسے آپ لوگ نارمل نماز پڑھتے ہیں ویسے ہی پڑھیں گے۔ پھر آپ دوسری رکعت میں گئے، دوسری رکعت میں سورۃ الفاتحہ شریف 1 بار پڑھی جائے گی، اور 3 بار سورۃ الاخلاص پڑھی جائے گی، سورۃ الاخلاص 3 بار پڑھی جائے گی۔ یہ آپ کی 2 رکعت ہو گئیں۔ پھر دعا مانگ لیں، یا پھر اگر آپ چاہتے ہیں اینڈ میں دعا مانگنا تو اینڈ میں دعا مانگ لیں، لیکن میں یہی کہوں گا کہ ہر 2 نفل کے بعد دعا مانگیں گے تو زیادہ اچھا ہے۔ جتنی زیادہ دعا مانگیں گے اتنے زیادہ بخشش کے معاملات بہتر ہو جاتے ہیں، اتنے زیادہ رزق میں آسانی ہوتی ہے، نظر بد کٹ جاتی ہے، حاسدین کا حسد ختم ہو جاتا ہے، بہت ساری فیض و برکات سے نوازا جاتا ہے۔ تو اللہ والو، اس طریقے سے پھر دوسری جو آپ لوگ 2 رکعت آپ نے پڑھ لی، پھر آپ جو پھر دوبارہ سے 2 رکعت پڑھیں گے تو دوسرے نمبر پہ آپ لوگ پڑھیں گے تو وہ آپ لوگ سفر کی آسانی کے لیے پڑھ لیں، یا پھر اگر آپ مکہ مدینہ جانا چاہتے ہیں تو رب سے اس کی گزارش کریں کہ میرے مولا دیکھیں، ایک ہی حاجت مانگنی ہے، 10 حاجتوں کے لیے نہیں مانگنی ہے، 1 حاجت کے لیے 2 نوافل ادا کیے جائیں گے، 1 حاجت ہو 2 نوافل ادا کرنی ہے، پھر 1 حاجت ہو پھر 2 نوافل ادا کرنے ہیں، پھر 1 حاجت ہو پھر 2 نفل ادا کرنے ہیں، ایک ہی حاجت کے اندر 2 نفل ادا کرنے ہیں۔ 2 نفل کے اندر پتہ نہیں ساری حاجتیں نہیں مانگ لینا کہ اللہ پاک گھر بھی دے، گاڑی بنگلہ سب کچھ نہیں، صرف 2 رکعت کے اندر جو آپ نفل پڑھیں گے، 1 حاجت کریں گے، کوئی سی بھی حاجت ہو، اور کم و بیش 8 نفل آپ نے پڑھنے ہیں۔ 8 نفل، زیادہ سے زیادہ جتنا آپ کا دل کرے، 16 پڑھ لیں، 24 پڑھ لیں، جو آپ کی طاقت ہو۔ اللہ والے تو 100-150 سے کم نہیں پڑھتے تھے، 100 رکعتیں پڑھتے تھے، کبھی 150 رکعتیں پڑھتے تھے، کبھی 200 بھی پڑھتے تھے۔ اب لیکن ہم تو وہاں تک نہیں پڑھ سکتے، ابھی تو 8 پڑھنے میں بہت سے لوگوں کی جان نکل جائے گی۔
अल्लाह पाक बस हम लोगों की ईमान की हिफाजत फरमाए। अल्लाह पाक हमें सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। एक तो रमज़ानों में ये बड़ा मसला हो जाता है, रोज़ा खोल के लंबा लंबा लेट जाते हैं और बस कहते हैं हिम्मत नहीं है। ठीक है, मैं समझ में आता है कि आपका ब्लड प्रेशर लो हो जाता है, लेकिन कोशिश करा करें कि हिम्मत करें खुद से। और आज की रात लैलतुल कदर की रात है, ये बात जहन में रखिएगा। अगर ये रात मिस हो गई तो फिर 1 साल पछतावा आ जाएगा। ये बता दूं, आज गोल्डन चांस है, क्योंकि ये रात मैं नहीं कह रहा, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया है कुरान मजीद के अंदर। ये रात 1000 महीनों से अफजल रात है। और इसी रात में यानी कि लैलतुल कदर की रात में ही मौला अली शेर खुदा का भी इंतकाल हुआ था। आपको शहादत मिली थी तो सोचें वो क्या मर्तबा है जो मौला अली को मिला। अब मौला अली की शहादत जो हुई थी वो 21 रमज़ान मुबारक को हुई थी। उस साल 21वीं की रात को शब कदर आई थी और आपकी रात में जो है वो शहादत हो गई थी। आपको 19वें रोज़े को खंजर लगा था और 2 दिन तक के आप अलालत की सूरत हाल में मौजूद थे और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको लैलतुल कदर की रात को अपने पास बुला लिया था। तो देखें कितनी बड़ी सादत है, कितनी बड़ी फजीलत है। अल्लाह पाक हम सबको इस रात में शहादत नसीब करे और अल्लाह पाक हमें अपने उन बरगुज़ीदा बंदों में से एक बना ले जो बंदे अल्लाह पाक की तस्बीह करते हैं, अल्लाह पाक की राह में जिहाद करते हैं। क्योंकि हदीस में आया, किसी के लिए यह रुतबा नहीं मिला कि जो शहीद होंगे उनको ये तमन्ना होगी कि फिर दोबारा से दुनिया बने, हम दुनिया में जाएं और अल्लाह रब्बुल आलमीन फिर दोबारा हमें शहादत दे। कोई तमन्ना नहीं करेगा, हत्ता कि नबियों तक पे मैंने नहीं सुना कि नबी भी कहेंगे कि हमें दुनिया में दोबारा भेजो। जिनको शहादत मिली है, जो शहीद हुए हैं, उनको ऐसा मज़ा आएगा, उनको ऐसा उस शहादत में लुत्फ आएगा कि वो बार बार तमन्ना करेंगे कि मौला फिर दोबारा हमें दुनिया में भेज और फिर हमें दोबारा शहादत दे। तो अल्लाह पाक हम सबको शहादत की मौत अता फरमाए, इज़्ज़त की मौत अता फरमाए। अल्लाह पाक मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल और मंजूर फरमाए। दौरान गुफ्तगू कोई गलती कोताही हो गई हो तो अल्लाह पाक अपने शान खुदाई के सदके माफ़ फरमाए। अल्लाह वालों, अस्तगफार को तो मैं भूल गया। मैंने अस्तगफार का भी शायद आपको बताया था कि आपने अस्तगफार भी कम व बेश 1000 बार पढ़ना है। अस्तगफिरुल्लाह एक बार हो गया, इस तरीके से 1000 बार अस्तगफिरुल्लाह करना है। इंशाअल्लाह फिर दोबारा मुलाकात होगी। आज शब कदर की रात है, जाते जाते भी कह रहा हूँ, आज की रात लाजमी इबादत कर लो। कुछ नहीं करो तो 8 नवाफिल तो पढ़ लो। अल्लाह पाक आपके लिए लाजमी आसानी फरमाएगा। मैं आप सब लोगों के लिए दुआ गो हूँ। आज की रात आप सब लोगों के लिए दुआ करूँगा। अगर कोई मेरा भाई जो है वो उसकी ज़्यादा बड़ी कोई मुसीबत है, वो चाहता है कि मैं उसके लिए दुआ करूँ, तो कमेंट सेक्शन में वो लाजमी दुआ के लिए कहे, उसके लिए दुआ की जाएगी। बिल्कुल दुआ करूँगा। अल्लाह पाक हम सबका हामी और नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।